समर वैकेशंस को लेकर बात करें, आपको बता दूं कि जे अनवार साहब का एक बयान बड़े पैमाने पे वायरल हो रहा है। काफी लोग नाराज भी हैं, काफी लोग खुश भी हैं। जे अनवार साहब कहते हैं कि फिलहाल वक्ती तौर पर समर वेकेशंस की छुट्टियां जो है नहीं होनी चाहिए, क्योंकि बच्चों को बहुत ज्यादा कम दिन जो है स्कूल में मिल रहे हैं। वार साहब इस वक्त हमारे साथ एक्सक्लूसिव मौजूद है बातचीत करने के लिए। इनसे जानने और समझने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार ये किस नजरिए से देखते हैं और किस नजरिए से कहते हैं। वार साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जिस तरीके से आपका एक बयान आया है, समर वेकेशन जो है वक्ती तौर पे फिलहाल डिले होनी चाहिए, तो क्या सोच के आप ये कहते हैं? क्योंकि इस वक्त अगर देखें तो नुकसान भी प्राइवेट स्कूल्स का है, क्योंकि उन्हें भरपूर जो है वो छुट्टियां मांगते हैं, मगर उन्हें दिन देने होंगे। तो आप किस विजन से सोचते हैं? देखिए जावेद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया Thank कि you इस so अहम इशू पे बात हो रही है। सवाल यह है कि मैंने डेटा सामने रखा, जी मैंने फैक्ट सामने रखे। जी मुझे मालूम है इसमें स्कूल वाले भी कुछ नाराज़ हो गए, जी। क्योंकि वो हर एक चाहता है कि मैं आराम करूं, छुट्टियां गुजारने के लिए जाऊं। छुट्टियों पे तो हर एक खुशी है, जी चाहे सरकारी मुलाजिम हो, चाहे हमारे प्राइवेट स्कूल के लोग हों, हर एक खुशी होता है छुट्टियों पे। लेकिन एक ज़मीर की बात है, कॉन्शियस की बात है। अगर प्राइवेट स्कूल है तो बच्चा फीस देता है, जी। अगर सरकारी स्कूल है तब भी बच्चा ही इनडायरेक्टली फीस देता है, क्योंकि ये हमारा ही मनी है, टैक्स मनी है। जी। जो एक्सचेकर का मनी है, पैसा है सरकार का, वो तो बहरहाल बजट जी। तो पब्लिक का ही बजट होता है। दोनों सूरतों में मैं सिर्फ एक चीज़ जिसकी मैं अवेयरनेस करना चाहता हूँ, जी। जिस फैक्ट को मैं सामने रखना चाहता हूँ आवाम के सामने, सरकार के सामने, जी। कि खुदारा बताइए, आपका बोर्ड कह रहा है कि 180 डेज मिनिमम आने चाहिए वर्किंग डेज स्कूल के लिए, ताकि वो सिलेबस पूरा कर सके। सिलेबस भी 180 डेज के हिसाब से डिज़ाइंड है। जी आइडियली देखें, नॉर्मली देखें तो ऑल ओवर इंडिया देख लीजिए 220 डेज जो है स्कूलों के लिए दरकार होते हैं। जी कुछ स्कूल ऐसे भी हैं जो 220 दिनों से भी ज़्यादा पढ़ाते हैं, खासकर साउथ की बात करें। जी अब कश्मीर में देख लीजिए 365 डेज में से 100 डेज पहले विंटर वैकेशन के, क्योंकि 25 नवंबर को स्कूल बंद हुए थे। इसके बाद छुट्टियां और संडेज तकरीबन 100 डेज, ये भी है 200 डेज। 365 में से 200 डेज कम कर लीजिए, कितना रह गया? जी 165 डेज। राइट 165 डेज में से जावेद साहब 13 से 23 जून तक वैसे भी स्कूल बंद रहे, जी। जब पीएम साहब बिल्कुल, आए थे विजिट हमारा हुआ योगा था। के लिए। 10 दिन कम कर लीजिए, 65 में से 55 रह गए। जी अब अगर ये समर वैकेशंस की 10 दिन और कम करें तो 145 डेज रहते हैं। जी इसके बाद अब बच्चा है, घर के कभी फंक्शन है, कभी नानी हाल जाना है, कभी सेहत खराब है, बिल्कुल 2-4 दिन उसके भी रख लीजिए साल के। जी और उसके साथ अनशेड्यूल्ड जो यहाँ छुट्टियाँ होती हैं, कभी वीआईपी का विजिट हो गया, कभी कोई छुट्टी सरकार ने ऐसी कर दी। राइट, तो बिल्कुल। इस तरह से मेरी कैलकुलेशन है कि 135 डेज ही बच्चों को मिलते हैं वर्किंग पढ़ाई डेज। के लिए, इसका academics के मतलब लिए, है बिल्कुल। कि जस्ट 1/3 वर्किंग डेज कश्मीर के बच्चों को मिल रहे जी। हैं। मुझे बताएं हमारे बच्चे जाएं तो जाएं कहें, इन फैक्ट्स पे बात क्यों नहीं हो रही है? जी। ये डेटा या तो सरकार के सामने है नहीं, जी। या कोई इस पे सोचने के लिए तैयार ही नहीं है, या अटेंशन डाइवर्ट करने के लिए कुछ लोग पीछे पड़े हैं कि हमें अटेंशन डाइवर्ट करना है। वो हमें भी मालूम है कि वो कौन लोग होते हैं, वो ट्रॉल्स कहाँ से, वो पेड एजेंट कहाँ से आते हैं जो अटेंशन इस अहम इशू से डाइवर्ट कर रहे हैं। जी। या तो सरकार अपनी पॉलिसी चेंज करे, जी। सिलेबस को फिर आप जो है चेंज ही कर लीजिए। 180 डेज का सिलेबस, 180 वर्किंग डेज हमें देने हैं, और 135 दिन टोटल आ रहे हैं। बच्चे करें तो करें क्या? देखिए कश्मीर का तालीमी निज़ाम दिन ब दिन ख़राब होता जा रहा है। 20-22 हज़ार बच्चे आउट ऑफ स्कूल हुआ करते थे, इस वक्त 1.5 लाख से ज़्यादा बच्चे आउट ऑफ स्कूल्स हैं। इस पर कोई बात नहीं कर रहा है। आखिरकार मैं गवर्नमेंट, खासकर एलजी एडमिनिस्ट्रेशन के सामने ये हकायक रखना चाहता हूँ कि आखिरकार बच्चा बताइए, चाइल्ड सेंट्रिक एजुकेशन का मतलब क्या है? बच्चा फीस भी देता है, पेरेंट फीस देता है, सरकार 12,000 करोड़ का बजट एजुकेशन के लिए रखे हुई है, लेकिन जिस बच्चे के लिए सब कुछ है उसका उल्टा नुकसान हो रहा है, उसको उतने वर्किंग डेज नहीं मिल रहे हैं। अब आते हैं गर्मी के मामले पे, क्योंकि गर्मी बढ़ चुकी है। सीधी सी बात है, हर एक कह रहा है कि छुट्टियां होनी चाहिए, लेकिन मैं इसमें एक बात कहना चाहता हूँ कि क्या ये फैसले क्लर्क को लेने हैं, ब्यूरोक्रेट्स को लेने हैं, या ये इस फैसले में स्टेक होल्डर्स होने चाहिए? आपको experts होने चाहिए। स्टेक होल्डर्स के साथ कोई बातचीत नहीं हुई? ऑन बोर्ड नहीं लिया जाता है। देखिए स्टेक होल्डर हम ही नहीं है, पेरेंट भी है, बिल्कुल, सिविल सोसाइटी parents है, body। एक्सपर्ट्स हैं। इवन देखिए इस वक्त टेक्नोलॉजी का ज़माना है,
باقاعدہ میٹرولوجیکل ڈپارٹمنٹ کے ممبر بھی اس میں ہوں, تب ایک پالیسی ہو. اور پھر جب ایسی سچویشن ہو کہ ٹریڈیشنلی جب کسی چیز کا حل نہیں نکلتا ہے, حالانکہ ہر پرابلم کا سلوشن ہے, تو اس کے لیے ہمیں آؤٹ آف باکس بھی سوچنے کی ضرورت ہے. سیدھی سی بات ہے. آپ کو لگتا ہے کہ تعلیمی نظام بالکل خراب ہوتا جا رہا ہے جموں کشمیر کا؟ دیکھیے, ہماری بدنصیبی یہ ہے کہ ہمارے چند بچے سیٹ نکالتے ہیں, رزلٹ اچھا دیتے ہیں, تو ہم سمجھتے ہیں کہ شاید تعلیمی نظام ٹھیک ہے. تعلیمی نظام کشمیر کا بہت ہی ویک ہے. اسی وجہ سے کشمیر میں لٹریسی ریٹ بھی پچھلے کئی سالوں کے دوران 10% سے بھی کم ہو چکی ہے. 140 سے زیادہ پرائیویٹ اسکول بند ہو چکے ہیں. دیکھیے, ایک روزی پکچر سامنے رکھ کے کب تک ہم لوگوں کو گمراہ کریں گے؟ فیکٹ تو فیکٹ ہے. اسی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ آؤٹ آف باکس سوچنے کی ضرورت ہے. اگر ہم بچوں کو اس گرمی میں مارننگ میں بلاتے ہیں, دیکھیے جب میں بچوں کی بات کرتا ہوں تو یہ صرف میں نرسری بچوں کی بات نہیں کرتا ہوں. اس میں دیکھیے 6, 7, 8, 9, 11, 12 جو بچے ویسے بھی کوچنگ میں جاتے ہیں وہ تو گرمی میں جاتے ہیں. سو اسی وجہ سے میں کہتا ہوں کہ اس میں ہم اسکول ٹائمنگ چینج کر سکتے ہیں. ہر ایک جانتا ہے کہ جو بچے نان کنونشنل اداروں میں پڑھتے ہیں یا کچھ کنونشنل ادارے بھی ہیں جہاں پہ جیسے جو بچے حفظ کرتے ہیں وہ تو مارننگ میں ہی ان کی کلاس ہوتی ہے, وہ بھی تو بچے ہیں, ان کی تعداد بھی لاکھوں میں ہے. یعنی کئی سارے سولوشن ہو سکتے ہیں, لیکن اگر سرکار میں ول ہو, اگر سرکار اپنی ایگو سے باہر آ کے اسٹیک ہولڈرز کو آن بورڈ لے. اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں, اسی وجہ سے ہماری اپیل ہے ایل جی ایڈمنسٹریشن سے کہ دیکھیے آپ کے جو بیوروکریٹ جو یہ آرڈرز یہاں امپلیمنٹ ہو رہے ہیں, یہ بیسیکلی نیو ایجوکیشن پالیسی کے اسپرٹ کے خلاف ہے, ان کے خلاف, این ای پی کے خلاف, گورنمنٹ آف انڈیا کی ایجوکیشن پالیسی کے خلاف ہے. گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ 180 ڈیز ملنے چاہ رہے ہیں, جو ہے ایک بچے کو ملنے چاہیے, لیکن ادھر سے ایسا ماحول بنا ہوا ہے, ایسا کیلنڈر بنا ہے کہ 180 ڈیز کیا 130 ڈیز بھی نہیں مل پاتے. کیا یہ سرکار کی پالیسی کے خلاف نہیں ہے؟ اسی وجہ سے اس پہ بات کرنے کی ضرورت ہے تاکہ کوئی ایسا میکنزم, کوئی ایسا راستہ نکل آئے جس سے بچے کی تعلیم متاثر نہ ہو. یہی ہماری گزارش ہے, یہی ہماری سرکار سے اپیل ہے کہ کم سے کم آپ کی اپنی جو ایجوکیشن پالیسی ہے اسی کے حساب سے چلیے. اگر بورڈ 180 ڈیز اگر بورڈ نے مینڈیٹری کیے ہیں تو بتائیں سرکار کس طرح سے پورا کرے. آپ جس طریقے سے بیان دے رہے ہیں, تمام جتنے بھی پرائیویٹ اسکولز میں استاد وغیرہ ہیں, جتنے بھی لوگ ہیں, وہ بھی آپ سے ناراض ہی ہوں گے اس بیان سے. دیکھیے سیدھی سی بات ہے, مجھے کل سے کئی لوگوں نے فون بھی کیے, بہت ناراض ہیں. ہر ایک کہہ رہا تھا کہ وار صاحب آپ نے کون سا یہ ایشو کھڑا کیا, چھٹیاں تھیں ہم بھی گھومنے کے لیے جائیں, لیکن میری نظر اس غریب بچے پہ بھی ہے جس کا کوئی سہارا نہیں, جو کوچنگ بھی نہیں جا سکتا ہے, جو فیس بھی دے رہا ہے, وہ کرے تو کرے کیا. اس کے گھر میں بھی اے سی نہیں ہے, اس کے گھر میں فین تک بھی نہیں ہے. کم سے کم وہ اسکول میں اس کا بھی ہمیں سوچنا چاہیے. ہم بار بار صرف امیر بچوں کے بارے میں ہی کیوں سوچیں, ہمیں غریب بچوں کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے کہ ان کا کیا حال ہو. آج یہ کہا جا رہا ہے کہ کچھ پرائیویٹ اسکول ایسے ہیں, غریب اسکول, اکانومی اسکول یا سرکاری اسکول جہاں پہ پنکھے نہیں ہیں. کیا یہ شرم کی بات نہیں ہے کہ سرکار آج 21 سینچری میں کہے کہ ہمارے اسکولوں میں پنکھے بھی نہیں ہیں؟ یعنی سرکار کو ماننا پھر چاہیے کہ ایجوکیشن تباہی کے دہانے پہ ہے. آج بھی اس وقت جب ہم یہ جو ہے اتنے بڑی پروگرس کی بات کر رہے ہیں, روڈ نیٹ ورک کی بات کر رہے ہیں, جو ہے ٹورزم کی بات کر رہے ہیں, اتنے ہم انسینٹیوز دے رہے ہیں, ہمیں شرم نہیں آ رہی ہے کہتے ہوئے کہ ہمارے اسکول میں پنکھے نہیں ہیں. آخرکار یہ 12,000 کروڑ کہاں جا رہا ہے, یہ بجٹ کہاں جا رہا ہے, اور ہزاروں کروڑ جو لیپس ہو رہے ہیں وہ کیوں لیپس ہو رہے ہیں؟ آفیسرس کو اکاؤنٹیبل بننے کی ضرورت ہے, سسٹم کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے تاکہ یہ جو مینیپولیشنز ہو رہی ہیں یہ رک جائیں. بہت بڑی بات آپ نے کہی, بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. فی الحال کے طور پر میں تمام ناظرین کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ایجوکیشن نظام جو ہے پچھلے کچھ سالوں میں جس طریقے سے بدل رہا ہے, اس بات کو کہنے میں گریز بالکل نہیں کروں گا کہ ایجوکیشن نظام میں جو تبدیلی آئی ہے اس کی وجہ سے بچے جو ہے آپ اس طریقے سے وہ اٹینشن نہیں لے سکتے یا نہ ہی دے سکتے ہیں جس طریقے سے پہلے دیا کرتے تھے. اور سرکاری نظام یا پھر سرکاری اسکولوں کی بات کریں تو وہاں پر کئی سارے ایسی چیزوں کی کمی ہے ابھی بھی, جہاں پہ ان بچوں کو ابھی بھی ان کا پریشانی کا جو ہے وہ ازالہ کرنا پڑتا ہے. فی الحال کے طور پر ہمارے ساتھ جے انوار صاحب تھے, جو کہ جموں کشمیر پرائیویٹ اسکول ایسوسی ایشن کے چیئرمین سے. ان سے جاننے اور سمجھنے کی کوشش کی کہ یہ کیوں آخرکار سوچتے ہیں کہ چھٹیاں نہیں ہونی چاہیے. دیکھتے رہیے دی ٹائپ رائٹر جاوید خان کے ساتھ.